Dear students, I am Israrul Haq, your English teacher, teaching you class 10th English. The topic under study is The Servant from the short story section. We have already discussed up to the end of 142 page number, and now come to page number 143. Start. हमने देखा जिरैज़िम जो प्रोटैगनिस्ट है, जो हीरो है इस शॉर्ट स्टोरी का, वो एक बेरोज़गार नौजवान है और वो बहुत देर तक मॉस्को सिटी में बेरोज़गार रहा। इसके बाद वो अपने दोस्त के पास जाता है, इगोर डैनलिच के पास, जो एक बड़े बिजनेसमैन का कोचमैन है। तो इगोर डैनलिच इगोर डैनलिच से मदद मांगता है कि मुझे कोई नौकरी दिलाई जाए। तो इगोर डैनलिच के मालिक के पास कोई नौकरी नहीं है, लेकिन वहाँ पर एक चौकीदार है, पॉलीकार्पिक, बूढ़ा आदमी है और उसकी वाइफ भी है, वो वहाँ पर चौकीदार है एक बड़े बिजनेसमैन के घर में। तो इगोर डैनलिच उनको निकालने का बंदोबस्त करता है, अपने मालिक से कहता है कि इन बूढ़े लोगों को निकाल दो, अब ये काम के लायक नहीं है, इसकी जगह मेरा एक जानने वाला नौजवान है, उसको आप नौकरी पर रखिए। तो हम देखते हैं जो इससे पहले वाला लेक्चर है उसमें ने ये देखा कि इगोर डैनलिच को जिरैज़िम को वो नौकरी मिल जाती है, और रात को शाम को जब वो वापस निकलता है अपने ठिकाने के लिए, तो मालिक उसे कहता है ठीक है तुम कल आ जाओ और नौकरी ज्वाइन करना। तो मेन गेट के पास जो क्वार्टर है, सर्वेंट क्वार्टर है, उसमें पॉलीकार्पिक और उसकी वाइफ रहते हैं। तो वो बेचारे परेशान हैं कि उनको निकाला जा रहा है, अब वो कहाँ जाएंगे। तो जिरैज़िम उनकी बातें सुनता है, वो बहुत परेशान है, वो कहते हैं अब हम कहाँ जाएंगे। तो पॉलीकार्पिक अपनी वाइफ से कहता है कि शायद हमें अब भीख मांगनी होगी, हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है। तो आगे हम देखते हैं वो लोग क्या बात कर रहे हैं, पॉलीकार्पिक और उसकी वाइफ। That's all we can do, there is nothing else left, said the woman. तो पॉलीकार्पिक की वाइफ कहती है हाँ यही, यानी भीख मांग सकते हैं हम। That's all we can do, there is nothing, यहाँ पर there एपोस्ट्रोफी s, it is there is, अब वहाँ और कुछ भी नहीं है हमारे लिए, हमें भीख मांगना होगी। Oh, we poor people, what a miserable life we lead. We work and work from early morning till late at night, day after day, and when we get old, then it's away with you. तो इनमें से हम देखते हैं पॉलीकार्पिक की वाइफ शायद कहती है ओह वी पुअर पीपल, देखो हम कैसे गरीब लोग, बदकिस्मत लोग हैं। व्हाट ए मिजरेबल लाइफ वी लीड, हम लोग हमेशा मुसीबत की ज़िंदगी गुजारते हैं। वी वर्क एंड वर्क फॉर अर्ली मॉर्निंग टिल लेट नाइट, हम लोग सुबह सवेरे काम शुरू करते हैं और रात देर तक काम करते रहते हैं। डे आफ्टर डे, रोज़ हम यही करते हैं। एंड व्हेन वी गेट ओल्ड, और जब बूढ़े हो जाते हैं, देन इट इज़, तो हमें कहा जाता है अवे विद यू, जाओ यहाँ से। तो इसके जवाब में पॉलीकार्पिक शायद कहता है व्हाट कैन वी डू, आवर मास्टर इज़ नॉट वन ऑफ अस। हाँ, पॉलीकार्पिक ही ये कहता है व्हाट कैन वी डू, हाँ हम क्या कर सकते हैं। आवर मास्टर इज़ नॉट वन ऑफ अस, हमारा जो मालिक है वो हम मज़दूरों में से नहीं है, यानी उसको हमारी तकलीफ़ों का एहसास नहीं है। इट वुडंट बी वर्थ द वाइल टू से मच टू हिम, हम उसको क्या कहें, उसको कुछ कहना मुनासिब भी नहीं है। अबाउट इट, ही केयर्स ओनली फॉर हिज ओन एडवांटेज, वो सिर्फ अपना मतलब रखता है, अपने मकासद का ख्याल रखता है। तो ऑल द मास्टर्स आर सो मीन, तो वाइफ शायद जवाब देती है हाँ सारे जो मालिक लोग हैं वो खुद गर्ज होते हैं, मीन खुद गर्ज होते हैं। दे डिडंट थिंक ऑफ एनी वन बट देमसेल्व्स, वो सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं और किसी के बारे में नहीं सोचते हैं। आई डजंट इट डजंट ऑकर इट डजंट ऑकर देम दैट वी वर्क फॉर देम ऑनेस्टली, उनको ये कभी नहीं महसूस होता कि हम लोग उनके लिए ईमानदारी से काम करते रहते हैं। एंड फेथफुली, रोज़ करते रहते हैं, वफादारी करते हैं। फॉर ईयर, सालों साल करते हैं। एंड यूज अप आवर बेस्ट स्ट्रेंथ इन देयर सर्विस, और अपनी जवानी के बेहतरीन दिन
ان کے لیے ضائع کر دیتے ہیں. They are afraid to keep us a year longer. وہ ایک سال ہمیں اور اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتے، انہیں ڈر ہوتا ہے. Even though we have got all the strength we need to do. حالانکہ ہمارے پاس اگر وہ طاقت ہو بھی کہ ہم ان کے کام کرتے رہیں، پھر بھی وہ ہمیں نکالنے پر تلے ہیں. Their work, if we weren't strong enough. اگر ہم کام کرنے لائق نہ ہوتے. We would go of our own accord. ہم خود ہی چلے جاتے. We apostrophe D, it means we would go. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کیونکہ verb go ہے، اس لیے جو D ہے apostrophe کے بعد اس کو would پڑھا جائے گا. اگر یہ go کے بجائے تھرڈ فارم gone ہوتا تو پھر we had gone پڑھا جاتا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ بات یاد رکھیں یہاں پر، کیونکہ دی کے بعد یہاں پر فرسٹ فارم آف ورب ہے. سو ریڈ وڈ. وی وڈ گو آف آور اون. ہم خود چلے جاتے. دا ماسٹر از ناٹ سو مچ ٹو بلیم ایز ہز کوچمن. تو پولیکارپک اپنی وائف سے کہتا ہے یہاں پر ماسٹر کی اتنی بڑی غلطی نہیں ہے، یہ سارا کام کوچ مین کا. ایگور ڈینلچ وانٹس ٹو گیٹ اے گڈ پوزیشن فار ہز فرینڈ. ایگور ڈینلچ جو ہے یعنی کوچ مین، وہ اپنے کسی دوست کو یہ ہماری جگہ دینا چاہتا ہے. یس ہی از اے سرپنٹ. تو وائف بھی کہتی ہے ہاں وہ ایک سانپ ہے، یعنی ایگور ڈینلچ. ہی نوز ہاؤ ٹو ویگ ہز ٹنگ. وہ جانتا ہے کہ زبان کو کیسے استعمال کیا جائے. یو ویٹ یو فاؤل ماؤتھڈ بیسٹ. ٹھیک ہے تم دیکھو تم گندے آدمی. فاؤل ماؤتھڈ بیسٹ، تم گندے آدمی، یعنی یہ ایگور ڈینلچ کے بارے میں اسے بدوا دی جا رہی ہے. I'll get even with you. I'll go straight to the master. تم دیکھو تمہارا میں کیا حال کرتی ہوں. میں جاؤں گی مالک کے پاس. And tell him how the fellow deceives him. اسے بتاؤں گی کہ یہ ایگور ڈینلچ کس طرح تمہیں دھوکہ دیتا ہے. How he steals the hay and fodder. وہ کس طرح گھاس سارا چرا لیتا ہے اور فوڈر اور جانوروں کا کھانا چرا لیتا ہے. I'll put it down in writing. میں لکھ کر دوں گی یہ سب. And he can convince himself how the fellow lies about us all. تو اسے مالک کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کتنا جھوٹا آدمی ہے، کس طرح ہمارے بارے میں جھوٹی باتیں بتاتا ہے کہ ہم یہ نہیں کر سکتے وہ نہیں کر سکتے. Don't old woman, don't sin. تو پولیکارپک اپنی وائف سے کہتا ہے نہیں نہیں بوڑھی، یہ ایسا مت کرنا، یہ گناہ ہے. Sin isn't what I said all true. تو وائف کہتی ہے کیوں یہ گناہ ہے؟ کیا یہ سب سچ نہیں ہے جو میں بتا رہی ہوں؟ I know to adopt what I am saying. میں جانتی ہوں میں سارا صحیح کہہ رہی ہوں. And I mean to tell it straight out to the master. ہاں اور میں یہ بالکل، میرا پورا مطلب ہے کہ میں جا کر یہ ماسٹر کو بتا دوں گی، مالک کو بتا دوں گی. He should see with his own eyes. وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے کہ کتنا دھوکہ اس کے ساتھ ہو رہا ہے. Why not؟ کیوں نہ بتاؤں میں اسے. What can we do now anyhow؟ لیکن ہم کیا کریں، اب ہمارا کیا ہوگا. Where shall we go؟ ہم کہاں جائیں. He has ruined us. اس نے ہمیں برباد کر دیا ہے. ruined us، تباہ کر دیا اس نے. تو یہاں پر dear students ایک بار پھر میں آپ کو بتاؤں. He apostrophe S, it means he has, not is. کہیں پر یہ is پڑھا جاتا ہے، کہیں پر یہ has پڑھا جائے گا. تو یہاں پر ایک بار پھر وہی بات ہے، کیونکہ یہ ruined ہے، past third form of verb ہے ruined. So read has. He has ruined us. اس نے ہمیں تباہ کر دیا ہے، برباد کر دیا ہے. The old woman burst out sobbing. بوڑھی عورت رونے لگی زور زور سے. burst out sobbing. اس کے آنسو پھٹ پڑے. جرازم heard all that. اور جرازم سب کچھ یہ باہر کھڑکی کے نیچے سن رہا تھا بوڑھوں کی بات. And it stabbed him like a dagger. اور ان بوڑھوں کی باتوں نے اس کو جیسے اس کے دل میں چھری مار دی ہو. ڈیگر چھری کو کہتے ہیں. اسٹیبڈ ہو گیا چاقو سے حملہ کرنا، یعنی جیسے کسی نے اس کو چھری مار دی ہو. اس کو بہت محسوس ہوا. He realized that what misfortune he would be bringing the old people. اسے اندازہ ہوا، اسے احساس ہوا کہ میں کیا مصیبت لے کر ان بوڑھے لوگوں کے لیے آ رہا ہوں. And it made him sick at heart. اور وہ اپنے دل میں بہت محسوس کرنے لگا، تکلیف ہوئی اسی کہ میری وجہ سے دو بوڑھے لوگ در بدر ہو جائیں گے. Stood there a long while. saddened. وہ کچھ دیر تک وہیں کھڑا رہا. saddened دکھی تھا. lost in thought کچھ سوچ رہا تھا. then he turned and went back into the coachman's room. تو
تو اس کے بعد وہ واپس مڑا اور ایک بار پھر ایگور ڈانلیچ کے کمرے میں چلا گیا. یو forgot something. تو ہم دیکھتے ہیں اسے وہ کہتا ہے ایگور ڈانلیچ کیا تم کوئی یہ چیز بھول گئے ہو. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پر ہمیں روکنا ہوگا کیونکہ کلپ لمبی ہو گئی ہے. تو نیکسٹ کلپ میں ہم آگے چلیں گے.